कराची में एक और खौफनाक आग, 4 जानें निकल गई। आयशा मंजिल के करीब शॉपिंग मॉल में आतिशबाजी, 4 अफराद जाँ बहक। आग ग्राउंड फ्लोर पर लगी। देखते ही देखते 5 मंजिला इमारत लपेट में आ गई। फोम के गद्दों की वजह से आग ने शिद्दत पकड़ी। आग इमारत में मौजूद फ्लैटों तक जा पहुंची। रिहायशी इमारत की छत पर पहुंच गए, जिन्हें बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया। कई घंटे बाद आग पर काबू पाया गया। कूलिंग जारी। फायर ब्रिगेड की 12 गाड़ियों ने आग बुझाने में हिस्सा लिया। शॉपिंग मॉल की 300 के करीब दुकानें जलकर खाकतर। दुकानदारों और मुतादिद मोटरसाइकिलों को भी नुकसान। फायर ब्रिगेड ने आग को तीसरे दर्जे की करार दे दिया। रेस्क्यू हुकाम का कहना है इब्तिदाई मालूमात के मुताबिक आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। SPCA ने इमारत को सील कर दिया। तर्जुमान का कहना है मुआयने के बाद फैसला होगा इमारत काबिल इस्तेमाल है या नहीं। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक कपड़े की दुकान में मौजूद गैस सिलेंडर फटने से आग लगी। ये आग जो लगी है, असल में जो लगी है ना, ये हमारी बराबर वाली दुकान में सिलेंडर रखा हुआ था। उस सिलेंडर के फटने से जो हम लोग दर्जी लोग भाग कर गए वहाँ पर कूलर पानी का फेंकने के लिए, जिस चक्कर में बस उसी दौरानिया में ये आग लगी है, वायरों के अंदर पूरी मार्केट में फैल गई है। बड़ा अफसोसनाक वाकया है, संगीन दर्जे की आग लगी और जैसे इत्तला KMC के फायर डिपार्टमेंट को मिली, हमारी फायर ब्रिगेड, हमारी 1112 की एम्बुलेंसेज मौके पर पहुंची और आपके सामने है कि आपको अब तक हम काबू पाने में कामयाब हो चुके हैं। पूरी फैमिलीज हैं, सैकड़ों की तादाद में। इन फैमिलीज को ठीक तरीके से रखना है। तो अपने घरों में थे, इतना बड़ा नुकसान हो गया है, तो वो तो हम इंशाअल्लाह ताला जो भी हो सकेगा उनकी मदद करेंगे। लेकिन असल बात यह है, इसकी असल बात यह है कि ये वाकयात क्यों हो रहे हैं। इस वक्त हंगामी हालात हैं, पानी बुझाने, आग बुझ गई है, धुआं मौजूद है, लोगों को रेस्क्यू किया गया है। मेयर कराची का तमाम शॉपिंग मॉल्स और रिहायशी इमारतों के ऑडिट का ऐलान। मुर्तजा वहाब का ड्राइव वकूआ का दौरान रेस्क्यू कामों का जायजा, बोले वाक़े की मुकम्मल तहकीकात कराई जाएंगी। वज़ीर आला ने कमिश्नर कराची की जेर निगरानी 3 रुकनी कमेटी बना दी। 3 दिन में रिपोर्ट तलब। निगरान वज़ीर दाखिला सिंध हारिस नवाज का कहना है कानून की खिलाफ वर्जियों पर सजा तक मामलात ठीक नहीं होंगे। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान का भी जाए हादसा का दौरा, बोले आतिशबाजी के वाक़यात का तसलसल रिहाई तशवीशनाक है। वाक़े की आला सतह पर तहकीकात कराई जाए। नवाज शरीफ की अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में सजा के खिलाफ अपील पर समाअत आज दिन 2:30 बजे होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस गुल हसन औरंगजेब समाअत करेंगे। नैब ने रेफरेंस में नवाज शरीफ की सजा बढ़ाने की अपील दायर कर रखी है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने दिसंबर 2018 में नवाज शरीफ को 7 साल कैद की सजा सुनाई थी। साथ ही 4.25 अरब रुपए का जुर्माना करते हुए 10 साल के लिए अवामी ओहदा रखने के लिए नाअहल करार दिया था। आम इंतखाबात के लिए जोड़ तोड़, नून और काफ सीट एडजस्टमेंट के लिए कोशा। नवाज शरीफ के 15 साल के बाद चौधरी शुजात से मुलाकात। नून लीग की 2 कौमी 3 सूबाई नशिस्तों पर एडजस्टमेंट की पेशकश। काफ लीग ने पंजाब में 10 कौमी 22 सूबाई नशिस्तें मांग ली। गुजरात, सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन, बहावलपुर और हाफिजाबाद में सीट एडजस्टमेंट का मुतालबा। तारिक बशीर चीमा के हल्के से दोनों सूबाई सीटें देने पर भी जोर। 2018 में काफ लीग की जीती हुई सीटें दोबारा दी जाएं, चौधरी शुजात का मुतालबा। कहा तहरीक अदम एतमाद में PDM का साथ दिया, अब हमें पूरा हिस्सा दिया जाए, मिलकर चलने में ही बरकत होगी। नवाज शरीफ का चौधरी शुजात के मुतालबात पर फौरी रद्द अमल देने से गुरेज। मामलात पर मुश्तरका कमेटी बनाने की तजवीज़। चौधरी शुजात का मरियम नवाज से दिलचस्प मुकालमा। उधर शाफे हुसैन का कहना है नून लीग के साथ मामला तयशुदा है। 5 कौमी और 8 सूबाई सीटों पर बातचीत हो चुकी। पीपल्स पार्टी इलेक्शन में सरप्राइज देगी। इस इनसे कौमी असम्बली की 50 से ज्यादा नशिस्तें हमारी होंगी। रहनुमा पीपल्स पार्टी नासिर शाह की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा बलूचिस्तान से 8 सीटों की उम्मीद है, वस्ती पंजाब में मुश्किल है, मगर हम सरप्राइज देंगे। पीपल्स पार्टी को किसी इलेक्शन में फेवर नहीं मिली। फैसल करीम कुंजी ने कहा अवामी अदालत के फैसले से खौफजदा लोग इंतखाबात नहीं चाहते। KP में मौलाना की हुकूमत है, पता नहीं कौन सा साजगार माहौल चाहिए। सेनेटर आजिज धामरा ने कहा इलेक्शन मुलतवी करने के लिए एक जमात को महरूमियां नजर आ रही हैं। पाकिस्तान के अवाम इलेक्शन शेड्यूल के मुंतजिर हैं। तोशा खाना केस, बानी चेयरमैन PTI की नाअहली के खिलाफ अपील वापस लेने की दरख्वास्त खारिज। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सुना दिया।
عدالت نے 13 ستمبر کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ ادھر توہین الیکشن کمیشن کیس میں بھی جیل ٹرائل ہوگا۔ بانی پی ٹی آئی کے کیس کی سماعت 13 دسمبر کو اڈیالہ جیل میں ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ فواد چودھری کا کیس بھی جیل میں سنا جائے گا۔ وزارت داخلہ کو 2 روز میں انتظامات مکمل کرنے کی ہدایت۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس بشا بی بی کی گرفتاری کا خطرہ ٹل گیا۔ سابق خاتون اول کی عبوری ضمانت میں 13 دسمبر تک توسیع۔ آئندہ پیشی پر ضمانت سے متعلق حتمی دلائل دینے کی ہدایت۔ مرکزی کیس کی سماعت کے لیے بھی 13 اگست کا دن مقرر۔ سماعت کے بعد بشا بی بی نے بانی چیئرمین پی ٹی آئی سے ملاقات بھی کی۔ بشا بی بی اور لطیف کھوسہ کے مبینہ آڈیو لیک کا معاملہ چیلنج۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئینی درخواست دائر کر دی۔ دو ریاستی حل کسی صورت قبول نہیں، ہم اسرائیل کے وجود کو ہی نہیں مانتے۔ مفتی اعظم پاکستان مفتی تقی عثمانی کا اسلام آباد میں حرمت مسجد اقصی کانفرنس کا خطاب۔ اسرائیل بمباری کے بجائے میدان میں حماس کا مقابلہ کرے۔ غزہ کی جنگ فلسطین پر اسرائیلی تسلط کے خاتمے تک جاری رہے گی۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا، فلسطین میں اسرائیلی مظالم کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہے۔ مفتی تقی عثمانی نے بتا دیا کہ جہاد فرض ہو چکا۔ مسلمان حکمران اب تک کوئی فیصلہ نہیں کر رہے۔ بے بس مسلمانوں کا ساتھ نہ دیا تو اللہ ہمیں معاف نہیں کرے گا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا، فلسطین پر اسرائیلی قبضہ تسلیم نہیں کرتے۔ 2 ریاستی حل تسلیم کرنا قیام پاکستان کے مقصد سے انحراف ہوگا۔ حماس رہنما اسماعیل ہانیہ کا ٹیلی فونی خطاب، کہا اگر پاکستان اسرائیل کو دھمکی دے تو جنگ رک سکتی ہے۔ جسٹس مظاہر نقوی کا سیکرٹری سپریم جوڈیشل کونسل کو ایک اور خط نظر ثانی شدہ جواب کے لیے ریکارڈ فراہمی کی استدعا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے تک کونسل کی کارروائی روکنے کا بھی مطالبہ۔ جسٹس مظاہر نقوی نے پہلے خط میں اپنی آئینی درخواستوں کی جلد سماعت کی استدعا کی۔ جسٹس اعجاز الحسن کی سپریم جوڈیشل کونسل میں شمولیت سپریم کورٹ میں چیلنج۔ ایڈوکیٹ میاں داؤد نے درخواست دائر کر دی۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی جانب سے صارفین سے اوور بلنگ۔ نیپرا کی انکوائری رپورٹ پر پاور ڈویژن کا بھی معاملے کی چھان بین کا فیصلہ۔ تحقیقات اور جائزے کے لیے 4 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی۔ سابق سیکرٹری پاور عرفان علی کمیٹی کی سربراہی کریں گے۔ کمیٹی کے ٹی او آرز بھی جاری۔ کمیٹی 15 روز کے اندر اپنی سفارشات مرتب کر کے پیش کرے گی اور یہ کمیٹی مزید کارروائی کے لیے ذمہ داروں کا تعین بھی کرے گی۔ بلوچستان میں نون لیگ کی فتح کا مشن۔ امیدواروں کو ٹکٹ جاری کرنے کے لیے نواز شریف خود متحرک۔ ماڈل ٹاؤن میں پارلیمانی بورڈ کا اجلاس۔ نواز شریف نے خود امیدواروں سے ملاقات کی۔ 87 افراد کے انٹرویوز ہوئے۔ بہاولپور ڈی جے خان ڈویژن کے لیے امیدوار جمعے کو فائنل کیے جائیں گے۔ شہباز شریف سے سابق ارکان اسمبلی کی ملاقاتیں۔ سیاسی صورتحال، عام انتخابات سے متعلق تیاریوں اور حکمت عملی پر مشاورت۔ قبائلی اضلاع میں گھی اور سٹیل انڈسٹری پر سیلز ٹیکس غیر آئینی قرار۔ سپریم کورٹ نے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ کے لارجر بینچ نے گھی اور سٹیل مل مالکان کی اپیلوں پر فیصلہ سنایا۔ فیصلے کے مطابق قبائلی علاقوں کے انضمام کے بعد 30 جون 2024 تک سیلز ٹیکس وصولی غیر آئینی ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اسموک کا ذمہ دار بھارت کو قرار دے دیا۔ محسن نقوی نے کوپ 28 میں خطاب کرتے ہوئے کہا، بھارتی پنجاب میں فصلیں جلانے سے ہم بری طرح سے متاثر ہو رہے ہیں۔ اقوام عالم بھارت پر دباؤ ڈالیں۔ موسمیاتی تغیرات سرحدوں سے بے نیاز عالمی مسئلہ ہے۔ حل کے لیے مشترکہ عالمی کاوشوں کی ضرورت ہے۔ شاباش شان مسعود، پاکستانی ٹیسٹ ٹیم کے کپتان 201 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ۔ آسٹریلیا کے شہر کیمبرا میں 4 روزہ پریکٹس میچ جاری۔ پاکستان اور پرائم منسٹر 11 آمنے سامنے۔ قومی ٹیم نے دوسرے روز کھانے کے وقفے پر 391 رنز 9 وکٹوں کے نقصان پر اپنی اننگز ڈکلیئر کر دی۔ سرفراز احمد 41، بابر اعظم 40 اور عبداللہ شفیق 38 رنز بنا کر نمایاں رہے۔
PSL 9 की ड्राफ्टिंग 22 ममालिक के 485 खिलाड़ियों की फहरिस्त जारी। प्लाटिनम कैटेगरी में 46 खिलाड़ियों ने रजिस्ट्रेशन कराई। 76 गैर मुल्की खिलाड़ियों ने डायमंड कैटेगरी में इंदराज कराया। शेन वॉटसन कोयटा ग्लैडिएटर के हेड कोच मुकर्रर। बांग्लादेश के साबिक कप्तान को हाथ से गेंद रोकना महंगा पड़ गया। मुशफिकुर रहीम विकेटों में जाती गेंद हाथ से रोकने पर आउट। मुशफिक ऑब्स्टर कचिंग द फील्ड आउट होने वाले पहले बांग्लादेशी खिलाड़ी बन गए। रूसी सदर प्यूटन सऊदी अरब के दौरे पर रियाद पहुंच गए। रूसी सदर सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। तेल गजा की सूरत हाल और यूक्रेन के मामले पर गुफ्तगू होगी। रूस के इलाके साइबेरिया में दर्जा हरारत -58 तक गिर गया। बर्फानी तूफान की यकबस्ता हवाओं ने हर चीज जमा कर रख दी। सर्दी की इस लहर से मॉस्को भी मुतासिर। पारा -10 तक गिर गया। और जुनैद जमशेद को मद्दाहों से पिछले 7 बरस बीत गए। मासी के पॉप स्टार ने गुलकारी तर्क करके नाफखानी में बुलंद मकाम जुनैद जमशेद तैयारा हादसे में जान बहक हो गए थे।